तीसरी जमात माहौल का मुताला सबक नंबर 8 हमारी पानी की ज़रूरत। अस्सलाम वालेकुम अजीज़ बच्चों, हम ई लर्निंग तर्ज पर आपकी माहौलियात की दरसी किताब के सबक हमारी पानी की ज़रूरत के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। इससे पहले नए वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं। बताओ तो भला, ऐसा होता है ना, कभी कभी हमारी आंख से आंसू बहते हैं। इमली को देखकर मुंह में पानी भर आता है। जुकाम होने पर नाक से पानी बहने लगता है। जख्म होने पर खून निकलता है। इससे क्या जाहिर होता है? अजीज बच्चों, इससे जाहिर होता है कि आंसू, राल, नाक से बहने वाला पानी और खून, इन बहने वाली चीजों में पानी मौजूद होता है। आइए ये करके देखें। एक छोटी सी ककड़ी लो, इसे बड़ों की मौजूदगी में कद्दूकश पर बारीक करो। बारीक की हुई ककड़ी को ताकत से दबाओ। लीमू का एक टुकड़ा लो, उसे ताकत से निचोड़ो। तुमने क्या देखा? ककड़ी के बारीक लच्छों और लीमू के टुकड़े से रस निकलता है। इससे क्या जाहिर होता है? अजीज बच्चों, इससे जाहिर होता है लीमू और ककड़ी के रस में भी पानी पाया जाता है। आइए गौर करते हैं, हमें प्यास क्यों लगती है? हमारे जिस्म के अफ़ाल मुनासिब तरीके से होना जरूरी है। इसके लिए हमें पानी की जरूरत होती है। पानी की वजह से खून पतला रहता है। पानी की वजह से ही ग़िज़ा के ठीक तरह हजम होने में मदद मिलती है। बेकार मादे पेशाब के जरिए जिस्म से बाहर खारिज हो जाते हैं। जिस्म में पानी की कमी नहीं होना चाहिए। इसके कम होने पर हमें प्यास लगती है। इंसान की तरह ही दूसरे जानवरों को भी पानी की जरूरत होती है। बताओ तो भला, अजीज बच्चों, इस तस्वीर को देखकर इन सवालों पे गौर करो। नदी के किनारे पानी पीने वाले जानवर कौन से हैं? पानी में कौन गोता लगा रहा है? पानी भरकर ले जाने वाले लोग पानी किस लिए इस्तेमाल करने वाले हैं? क्या आपने गौर किया? पनघट, गांव में मौजूद पानी हासिल करने की जगह को पनघट कहते हैं। अक्सर गांव में तालाब पर या नदी के किनारे गांव की गायें, भैंसें, बकरियां पानी पीने के लिए आती है। पनघट के पास घास और झाड़ियां उगी होती है। जानवर पानी में गोता लगाते रहते हैं। टेटरी, मुर्गमाही, बगले जैसे परिंदे भी नजर आते हैं। गांव के लोग पनघट पर कपड़े धोते हैं। घर में इस्तेमाल के लिए पानी भरकर लाते हैं। अजीज बच्चों, आपने इस तस्वीर का मुशाहिदा किया। पनघट का पानी क्यों गंदा हो रहा है? क्या करेंगे भला? अजीज बच्चों, आपने इस तस्वीर का मुशाहिदा किया। पनघट का पानी गंदा हो रहा है। आप पनघट का पानी साफ रखने के लिए क्या करेंगे? गौर कीजिए। क्या तुम्हें मालूम है, लोग पालतू जानवरों के लिए पीने के पानी का इंतजाम करते हैं। पालतू जानवर जिसे हम घर में पालते हैं, हम जानते हैं कि उन्हें प्यास लगती है। दूसरे हजारों जानवर होते हैं, उन्हें भी प्यास लगती है। क्या ये हमने कभी सोचा? अजीज बच्चों, चूटी, शहद की मक्खी, केकड़ा, बिच्छू जैसे तमाम हैवानात को पानी की जरूरत होती है। बताओ तो भला, जंगली जानवरों को देखने के लिए जंगल में मौजूद पनघट के करीब क्यों जाना पड़ता है? अजीज बच्चों, जंगली जानवरों को भी पानी की जरूरत होती है। प्यास लगने पर वो पनघट के पास आते हैं। इसलिए उन्हें देखने के लिए लोग पनघट के पास जाते हैं। पानी की अहमियत।
ہمارے لیے پانی بہت اہمیت رکھتا ہے۔ انسان کو پینے کے لیے تو پانی درکار ہوتا ہی ہے، لیکن کھانا پکانے اور صاف صفائی کے لیے بھی انسان پانی کا استعمال کرتا ہے۔ اس کے علاوہ کاشتکاری یعنی کھیتی باڑی اور کارخانوں کے لیے بھی انسان کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہماری زندگی میں پانی کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ آؤ یہ کر کے دیکھیں، اسے گھر پر کیجئے۔ ایسے 2 گملے لو جس میں ایک ہی قسم کے پودے کی مساوی نشوونما ہوئی ہو۔ ان گملوں کو 1 اور 2 نمبر دو۔ اس کے بعد 5 دن روزانہ گملہ نمبر 1 کے پودے کو پانی دو، گملہ نمبر 2 کے پودے کو پانی نہ دو۔ تمہیں کیا نظر آئے گا؟ جس گملے میں پانی نہیں ڈالا گیا، اس گملے نمبر 2 کا پودا آہستہ آہستہ سوکھنے لگا، گملہ نمبر 1 کا پودا تازہ رہا۔ اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ عزیز بچوں، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ نباتات کو زندہ رہنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ نباتات کو پانی کی ضرورت۔ گھر کے گملوں میں لگے ہوئے پودوں کو ہم پانی دیتے ہیں، کھیت میں اگی ہوئی فصل کو کسان پانی دیتا ہے۔ پانی نہ ملنے پر کیا پودے زندہ رہیں گے؟ بالکل نہیں۔ یعنی حیوانات کی طرح نباتات کو بھی پانی کی ضرورت ہوتی ہے، اور پانی کے بغیر انسان اور نباتات زندہ نہیں رہ سکتے۔ آؤ دماغ پر زور دیں، جنگل میں اگنے والی نباتات کو بھی پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ان کو پانی کہاں سے ملتا ہے؟ غور کیجئے۔ عزیز بچوں، بارش کا پانی زمین میں جذب ہوتا ہے، نباتات کی جڑیں بہت گہرائی تک جاتی ہے۔ نباتات کی جڑیں زمین میں جذب شدہ پانی چوس لیتی ہے، یعنی نباتات کی جڑیں زمین میں گہرائی میں موجود پانی کو چوستی ہے۔ کیا تمہیں معلوم ہے پان کنز جیسی کچھ نباتات پانی میں ہی اگ سکتی ہے؟ انہیں زمین پر اگانے کی کتنی بھی کوشش کی جائے لیکن وہ زمین پر زندہ نہیں رہتی۔ کول، سنگھاڑا، جل پرنی بھی پانی میں نشوونما پانے والی نباتات ہے۔ آؤ دماغ پر زور دیں، گرما کے موسم میں باغ کو زیادہ دیر پانی کیوں دینا پڑتا ہے؟ گرما کے موسم میں تالاب کا پانی بہت کم کیوں ہو جاتا ہے؟ ان سوالوں پہ غور کریں۔ ہم نے کیا سیکھا؟ نمبر 1، جانداروں کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ نمبر 2، جانداروں کے جسم میں پانی پایا جاتا ہے جس کی وجہ سے جسمانی افعال مناسب طریقے سے انجام پاتے ہیں۔ نمبر 3، جسم میں پانی کی کمی ہوتے ہی پیاس لگتی ہے۔ نمبر 4، اکثر گاؤں میں پانی بھرنے کے لیے پنگھٹ ہوتے ہیں۔ پنگھٹ کے قریب مخصوص پرندے اور نباتات نظر آتی ہے۔ نمبر 5، پینے کے علاوہ ہمیں پانی صفائی، پکوان، کاشتکاری، کاروبار اور کارخانوں کے لیے درکار ہوتا ہے۔ نمبر 6، نباتات کو درکار پانی ان کی جڑیں زمین سے جذب کر لیتی ہے۔ اسے ہمیشہ ذہن میں رکھیں، ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ پنگھٹ کا پانی خراب نہ ہونے دے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اور ہاں، نیچے ڈسکرپشن میں دی گئی ٹیسٹ لنک پر کلک کریں اور آج کے ویڈیو میں بتائی گئی معلومات پر آن لائن ٹیسٹ مکمل کریں۔ شکریہ۔ نئے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔